मुबारक हो मुबारक मुबारक हो मुबारक मुबारक हो मुबारक मुबारक हो मुबारक। और ये दुआ वो इबादत है कि जैसे शुजाअत, हिल्म, सब्र, सजदा ये एक एक मासूम के ज़रिए अपने मंजिल कमाल को पहुंचा, लेकिन दुआ उस अजीम इबादत का नाम है कि जहाँ मासूमीन अलैहिमुस्सलाम के हर लफ्ज़ से जारी हुई। लिहाजा मैंने अर्ज़ किया था कि मौला अली का फरमान है वो कि जिनके लाल लौहे महफूज पर तकदीरों को बदल कर फितरुस को पर अता करते हैं, राहिब को साथ साथ बेटे अता करते हैं। ये लौहे महफूज पर अख्तियार है, और जब लौहे महफूज पर अख्तियार रखने वाला इमाम पर्दे गैबत में हो तो ऐसे लम्हों में दुआ हमारे पास अद्दुआओ यरुद्दुल क़ज़ा, यानी दुआ अल्लाह के फैसले को बदल देती है। लिहाजा हम इस बारगाह में हैं, उस मासूम सिफत बारगाह में हैं जो नफूस कुदसिया के मालिक हैं, हदीस कुदसिया की तरह अपना किरदार रखते हैं। ये मैंने दिन की मजलिस में वाज़े भी किया था। लिहाजा अब इस बारगाह में जो हिंदुस्तान के हिस्से में शाह खुरासान का लाल आया है अपनी मादर गिरामी के साथ है, और जाहिर है कि जहाँ बेटे के लब खुलें और माँ आमीन कहे वहाँ कबूलियत दुआ का आलम क्या होगा। ये बस्ती मादर इमाम और ज़ौजे इमाम से मंसूब है, इसे समाना कहा जाता है, और समाना खातून मादर इमाम का नाम है, ज़ौजे इमाम का नाम है। लिहाजा उस बारगाह में हम अपने दस्ते दुआ को हमारे शोराए कराम जनाब फ़खरी मेरठी साहब, जनाब मीसम गोपालपुरी साहब, जनाब सरूर साहब जयपुरी, और कभी इधर से कभी उधर से और भी शोराए कराम जो हैं वो जलवा अफरोज हो रहे हैं। लिहाजा आने वाले तमाम मोमिनीन जो अपनी अपनी मुरादें लेकर के आए हैं, पूरी शब की मिदहत का वास्ता देकर इस बारगाह में हम अपने हाथों को बुलंद करके कहें, मौला आने वाले तमाम मोमिनीन और मोमिनात की दुआओं को कबूलियत अता फरमा। जो जो हाजात लेकर के आए हैं, न जाने गमे दुनिया से कौन कहाँ चूर है, कौन किसका सताया हुआ है, कौन किस आफतो बला का मारा हुआ है, कौन तुनज़िलुन नक़म का मिस्दाक है, कौन जो है वो किस जुल्म के ज़रिए परेशानियों में ज़िंदगी गुजार रहा है। इज़्ज़तें महफूज करके किसी के दरवाजे पे न कह के उस अजीम दरवाजे पे आके अपनी लब कुशाई कर रहा है, अपने हाले दिल को बयान कर रहा है, जहाँ इज़्ज़तें महफूज होती हैं, जहाँ इज़्ज़तों का ताज पहनाया जाता है, जहाँ इज़्ज़तों का ताजदार बनाया जाता है। आपके ज़ेरे कदम फर्श महफिल भी है, फर्श अज़ा भी है, और निगाहों में रोज़े मशहद इमाम अली बिन अली इब्न मूसा रिज़ा भी है, इमाम ज़ादे हैं। हमारी कदमों के नीचे फर्श अज़ा है, निगाहों के सामने ये रोज़ा मुक़द्दस व मुताहर है। ए परवरदिगार, ए हम सब के रब, ए हुसैन करबला के रब, ए रब्बल हुसैन, ए रब्बल अइम्मा, हम तेरी बारगाह में उन्हीं ज़वात को तवस्सुल कर रहे हैं, कभी दुआए तवस्सुल के साथ, कभी मिदहत व मनक़बत के साथ, कि जिन ज़वात मुक़द्दसात ने तेरी खुदाई को बका की ज़मानत दी है। ए हम सब के रब, ए रब्बल हुसैन, आने वाले जितने भी परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों का खात्मा फरमा दे, जो भी ज़वाल पजीर हैं उन्हें उरूज अता फरमा दे। ए परवरदिगार, जो कारोबारी परेशानियों में हैं उनके कारोबार में इजाफा फरमा दे। ए परवरदिगार, जो बरकतों से महरूम हैं उनके रिज़्क़ में बरकत अता फरमा दे। ए हम सब के रब, हम सब के परवरदिगार, और उनके रब के जो रब मोहम्मद कहलाए, परवरदिगार हम तेरी बारगाह में हाजिर हैं। यकीनन हमारा वजूद इस काबिल नहीं है कि हम तुझसे मांग सकें, मगर दरमियान में वो तवस्सुल है कि जो ज़वाते करीम है, तेरी करीमी की अदाओं को दुनिया के सामने पेश कर रही हैं, उन ज़वात का वास्ता हमारे गुनाहाना ने कबीरा व सगीरा को माफ़ फरमा दे। हम पर जो हुकूक आयद हैं उसके बावजूद भी हम उसकी अदायगी से दूर हैं। मौला हमें क़ुव्वत अता फरमा कि हम सारे हुकूक को अदा कर सकें। ए परवरदिगार, हमारे ऊपर माँ बाप के हुकूक हैं, अइज़्ज़ा के हुकूक हैं, यतीमों के हुकूक हैं, मिस्कीनों के हुकूक हैं, और न जाने कितने हुकूक परवरदिगार ने जिन्हें जानना हम पर वाजिब है।
اے پروردگار ان آنے والوں کو اور سب کو طاقتیں عطا فرما کہ اپنے حق سے عہدہ برا ہو سکیں. خصوصاً اس مقام پر ان بچیوں کے لیے دعائیں کہ جو اپنی شادیوں کی عمر سے بھی آگے بڑھ چکی ہیں مگر ظالم زمانے کی لالچی نگاہوں کے تحت آج وہ محروم رشتہ ہیں. پروردگار ایسی بچیوں کے نصیب بلند فرما اور غیب سے ان کے رشتے کا انتظام فرما اور قوم میں ایسے صالح نوجوان پیدا کر پروردگار کہ جو جہیز جیسی لعنتوں سے اوپر اٹھ کر معراج بندگی کو حاصل کر کے گھر کی بیٹیوں کو اس طرح اپنائیں کہ یہی پورے گھر کی کمائی ہے. اے میرے پروردگار ہماری قوم کے نوجوانوں کو صالح اور نیک قرار دے. اے پروردگار خصوصاً یہاں انتظام کرنے والی انتظامیہ کا ساتھ دینے والے مالی طور پر، زبانی طور پر، لسانی طور پر، دامے درمے قدمے سخنے جس نے جس طرح بھی مدد کی ہے مولا ان کی ان تمام تر خدمتوں کو قبولیت عطا فرما. اور یہاں کے چیئرمین جو انتظامیہ کے چیئرمین ہیں، وقف بورڈ کے چیئرمین ہیں، حکومت پنجاب ہے اور حکومت پنجاب کی جانب سے ملنے والی اعانت جو اس روزے تک پہنچی ہے مولا اس طرح سے ہماری حکومتوں کو اور خصوصاً ہمارے ملک کو استحکام عطا فرما، ہمارے ملک ہندوستان کو بقا عطا فرما. اور اس ملک کے دشمن وہ کسی دھرم، کسی مذہب، کسی بھیس، کسی رنگ، کسی نسل میں اگر دشمنی کا چولا پہنے ہوئے ہیں پروردگار ایسے دشمنوں کو نیست و نابود فرما. ہمیں آل محمد کے دوستوں میں شمار فرما، ان کے دشمنوں سے دور رکھ. اور اے پروردگار جب تک زندگی دے غم کوئی نہ دے ہم کو سوائے غم شبیر. شبیر کا غم بانٹ رہا ہے تو ادھر دے، جو دین کے کام آئے وہ اولاد عطا کر، جو مجلس شبیر کے قابل ہو وہ گھر دے. جاتی ہے اگر جان تو بے شک چلی جائے، عباس کے پرچم پہ مگر آنچ نہ آئے. پروردگار جس طرح سے سب نے خدمتیں کی ہیں، گراف ایجنسی لکھنؤ سے اپنی پوری ٹیم کے ساتھ صرف یہی نہیں بلکہ کربلا معلیٰ میں، نجف اشرف میں، ارض طوس پر، سامرہ میں، بغداد میں، ہر مقام پر ابو ذر کنتوری ان کی پوری گراف ایجنسی ساتھ رہی اور ہر جگہ کی تائید لیتی ہوئی سمانہ میں بھی آئی ہے. اے امام زادے آپ کی بارگاہ میں ہم سب حاضر ہیں، جن کی جو حاجتیں ہیں ان کی تکمیل کے ساتھ اس ٹیم کو بھی شیعت کی زبان عطا کر اور شیعت کے جو یہ پروگرام پوری دنیا سے نشر کر رہے ہیں پورے عالم انسانیت میں پہنچانے میں ان کی مدد فرما اور اپنی آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما. ہمارے کردار و اعمال کو امام کا سامنا کرنے اور ان کے ناصرین میں شامل ہونے کے قبول قابل بنا. الہی تقبل منا انکا انت السمیع العلیم بحق محمد و آلہ الطاہرین. اسی کے ساتھ یہ جشن آئندہ سال تک کے لیے ملتوی کیا جاتا ہے اور رہے انشاءاللہ اگلے برس پھر یہیں پر اسی جشن کے ساتھ ملاقات ہوگی. کل صبح میں مجلس ہوگی، دوپہر میں جلوس ہوگا، اس میں بھی زیادہ سے زیادہ تعداد میں آپ شریک